बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं रजा सिद्दीकी और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। वाई इज इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसिव? तेज तर बिजली के तेज तरीन इजाफे के नतीजे में आवाम सड़कों पर आ चुकी है। जमात इस्लामी का धरना आज 13वें-14वें दिन में पहुंच चुका है। आवाम कह रहे हैं कि अगर अदम अदायगी पर हमारे मीटर काटने की कोशिश की गई तो बिजली काटने वाले खुद जिम्मेदार होंगे। हर शख्स के जहन में ये सवाल है कि इतना तेज तर इजाफा आखिर हुआ कैसे। अगर मुझे आप अपने 5 मिनट दे दें तो मैं आपको समझाने की कोशिश कर सकता हूँ कि ऐसा क्यों है। ये मामला उस वक्त शुरू हुआ जब सन 1993 में हुकूमत पाकिस्तान ने एक नई पॉलिसी मुतारिफ कराई, यानी IPPP, इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर्स पॉलिसी। ये पॉलिसी क्यों मुतारिफ कराई गई? 1993 से पहले बिजली की तमाम पैदावार हुकूमत की वापडा के जरिए जिम्मेदारी थी। 1993 में हुकूमत ने और इकोनॉमिस्ट हजरात ने ये ख्याल पेश किया कि बिजली के शोबे को पब्लिक प्राइवेट शोबे में चलाया जाए। ऊपर से जब बजट की तैयारी के लिए आज की ईस्ट इंडिया कंपनी यानी IMF की मावनत की ज़रूरत पड़ी तो IMF ने बिजली के शोबे की निजकारी की शर्त रखी। अब आप ये जिस दौर की मैं ये बात कर रहा हूँ, आप खुद अंदाज़ा लगा लीजिए कि ये उस वक्त इसकी गवर्नमेंट थी। वापडा इतना बड़ा अदारा था कि इसकी निजकारी फौरी तौर पर मुमकिन नहीं थी, इसलिए इसकी मरहलावार तकसीम का वादा कर लिया गया। इसके साथ हुकूमत ने KESC की निजकारी की और साथ ये पॉलिसी बनाई कि इन्वेस्टर आए और पावर प्लांट लगाएं जिससे उन्हें अच्छे से अच्छा मुनाफा मिलेगा और वो नुकसान में नहीं रहेंगे। इस सिलसिले में पॉलिसी साजों ने जो पॉलिसी तैयार की उसमें सोवरेन गारंटी यानी हुकूमत पाकिस्तान की प्राइवेट इन्वेस्टर को गारंटी शामिल थी कि आप कभी खसारे में नहीं जाएंगे, मुनाफा ही कमाएंगे। वो इस तरह के जो आपकी इनपुट हैं वो भी हुकूमत पाकिस्तान सेट करेगी। एक मुकर्ररा रेट पर जो बिजली खरीदी जाएगी वो भी सेट करेगी। मजीद ये भी कि वो कैपेसिटी चार्जेस भी अदा करेगी। अब इन पेमेंट्स में क्या क्या शामिल है, आइए देखते हैं। इसमें कास्ट ऑफ लैंड की परचेज जो है वो भी शामिल है, उसमें जो डिज़ाइनिंग की गई वो भी शामिल है, उसमें इंस्टॉलेशन जो है वो भी शामिल था, उसमें टैक्सेस भी शामिल थे, उनकी इंश्योरेंस भी शामिल थी, उनकी एडमिनिस्ट्रेशन के सिलसिले में जो अखराजात थे वो भी शामिल थे, और डेट सर्विसिंग भी शामिल थी, और रिटर्न ऑफ इक्विटी भी उसमें शामिल थी। यानी हुकूमत पाकिस्तान ने ऐसा कॉन्ट्रैक्ट बनाया कि वर्ल्ड बैंक और IMF ने इस कॉन्ट्रैक्ट को डबल थम्स अप किया कि ये तो बहुत अच्छी पॉलिसी है। हुकूमत पब्लिक टैक्स मनी से प्राइवेट सेक्टर को सब्सिडाइज करेगी। अब हुआ क्या? इस पॉलिसी से आपकी बिजली की पैदावार तो बढ़ गई, नए पावर हाउस तो लग गए। आज पैदावारी सलाहियत यानी इंस्टॉल्ड कैपेसिटी तो बढ़कर 41,500 मेगावाट हो गई, जबकि आपको ज़रूरत 31,000 मेगावाट की थी, यानी कि आपकी डिमांड 31,000 मेगावाट थी। लेकिन ये मुआहदे करते हुए आप एक बात भूल गए कि आपका ट्रांसमिशन सिस्टम जो है वो 41,500 मेगावाट बिजली की तरसील कैसे करेगा। आपने ट्रांसमिशन सिस्टम को अपग्रेड करने की कोशिश नहीं की, जबकि आपका ट्रांसमिशन सिस्टम जो है यानी बिजली का तरसीली निज़ाम जो है वो सिर्फ 22,000 मेगावाट बिजली ट्रांसमिट कर सकता है।
یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ پاکستان اکنامک سروے کے اعداد و شمار ہیں۔ آپ نے بجلی ٹرانسمٹ کرنے کے نظام سے دگنی بجلی پیدا کرنے کے معاہدے کر لیے، اب یہ معاہدے آپ کے گلے پڑ گئے ہیں۔ آپ صرف 22,000 میگا واٹ بجلی ان پاور ہاؤسز سے خرید سکتے ہیں، لیکن باقی بجلی جو آپ خرید نہیں رہے، یعنی 19,500 میگا واٹ کے کیپیسٹی چارجز آپ ٹرانسمیشن سسٹم کے اپ گریڈ نہ کرنے کی نالائکی کی وجہ سے اور دی گئی گارنٹی کی وجہ سے دینے پر مجبور ہے۔ ان معاہدے کی ادائیگی کے لیے آپ IMF سے لون لینے پر مجبور ہیں۔ ان کی شرائط میں سب سے پہلے سب سے اوپر بجلی کی قیمت بڑھانا ہے، پیٹرول کی قیمت بڑھانا ہے، اور آپ کو فرنس آئل بھی ان پاور ہاؤسز کو خرید کر دینا پڑتا ہے۔ وہ تو کچھ بھی نہیں اپنے پاس وہ رکھ رہے، انہوں نے انویسٹمنٹ کی ہے آپ کے کہنے پہ، اور انہوں نے جو کچھ لگایا ہے اب وہ بجلی پیدا کریں اور آپ اس سے خرید لیں تو وہ بھی مہنگی بجلی ہے، اور اگر آپ ان سے نہیں خریدتے کیپیسٹی چارجز تو آپ کو دینے ہی ہیں۔ تو بہتر یہ ہے، اب سب سے پہلے جو اب کو لگا تھا وہ 25 سے 30 سال کے لیے لگا، جب اس کے اختتام کی جب ان کا وہ معاہدہ ختم ہو گیا تو آپ نے اس معاہدے کی تجدید کر دی، حالانکہ انہیں اس پیریڈ کے اختتام کے بعد وہ پاور ہاؤس حکومت پاکستان کو ہینڈ اوور کرنا تھا۔ بہت ساری ایسی اس قسم کی حماقتیں ہیں جو حکومت نے کی ہیں، جو اب گلے پڑی ہوئی۔ حکمرانوں کا تو کچھ نہیں گیا، غریب عوام پس رہا ہے، ہر دوسرے دن بجلی کی قیمت بڑھ جاتی ہے۔ آپ کو ان معاہدوں کو پہ نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے، نیگوشیٹ کریں، ایک طرف نیگوشیٹ کریں، دوسری طرف ہائیڈل بجلی کی پیداوار کو بڑھانے کی کوشش کیجیے، ان منصوبوں کو پایہ تکمیل تک پہنچائیے۔ کوئی منصوبہ بھی آپ پایہ تکمیل تک نہیں پہنچا سکتے۔ 1,00,000 میگا واٹ کی کیپیسٹی ہے آپ کے پاس، لیکن یہ معاہدے کر کے آپ نہ ادھر انویسٹمنٹ کر پا رہے، عوام سڑکوں پر ہیں۔ اس کا حل تلاش کرنے کی کوشش کی جانی چاہیے تو یہ تھا کہ آپ ہائیڈل کی طرف توجہ دیتے۔ ہم نے واپڈا نے جو ہے وہ 4 روپے کے حساب سے بجلی بنانی تھی، آپ ان کے منصوبوں کو فنڈ نہیں دے پا رہے، کیونکہ یہ کیپیسٹی چارجز جو ہیں یہی آپ کے گلے پڑے ہوئے ہیں۔ ان سے چھٹکارا پائیے، ان کی تجدید نہ کیجیے، اور ہائیڈل منصوبوں کو جیسے تیسے وہ مکمل کیجیے، نئے منصوبوں کو ترقی دیجیے۔ واپڈا اب تو اپنی جتنے فنڈز ان کو ملتے ہیں اس لحاظ سے وہ کام کرنے پہ لگا ہوا ہے۔ آپ کوشش کیجیے کہ ان منصوبوں سے ان IPP سے نیگوشیٹ کیجیے، ان سے چھٹکارا پائیے، ان کو خرید لیجیے، یا جو بھی آپ کر سکتے ہیں وہ کیجیے، ورنہ یہ جو مظلوم ہیں اور سڑکوں پر آئے ہوئے ہیں یہ خونخوار بھی ہو سکتے ہیں۔